जिनको कोई परवाह नहीं है कि मुल्क खरबों और कई सौ खरबों का नुकसान हो जाए, लेकिन उनके चंद करोड़ या चंद अरब बन जाए, तो ये मैं समझता हूँ कि इसके खिलाफ तो जिहाद जरूरी था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रुपए की भी स्टेबिलिटी जो है वो पाकिस्तान के लिए, फॉरेन इन्वेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं इन नटशल मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपका सवाल था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब यानी उनका क्या एजेंडा होगा, ये वो क्या करेंगे। मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की मईशत को इंशाअल्लाह अपने माजी की रवायात की तरह दोबारा उसी डगर पे लेके जाएंगे। जो उनका हदफ होगा वो उन्होंने 24वीं ग्लोबल मईशत पे छोड़ा था, और 24वीं मईशत के साथ जो आगे पाकिस्तान का प्रोजेक्शन थी, जो पाकिस्तान के हवाले से जो प्राइस वाटर हाउस कूपर्स की रिपोर्ट में प्रोजेक्शन थी, जो ग्लोबल क्रेडिबल रिपोर्ट है, वो G20 में पाकिस्तान की शमूलियत थी। इंशाअल्लाह हमारा गोल होगा कि हम इस टूटी फूटी मईशत जो कि 47वीं मईशत के करीब जो 5 साल पिछले में पाकिस्तान की मईशत बन गई है, इसको दोबारा ना सिर्फ 24वीं मईशत बनाएं बल्कि इसको हम G20 में इंशाल्लाह G20 में इंशाल्लाह शामिल करें। जी जी, अगर आपको इंतखाबात होते हैं फ्री एंड फेयर, तो आपको लगता है कि आप अकेले हुकूमत बना सकेंगे या मखलूत हुकूमत आपको बनानी पड़ेगी, और उस सूरत में चैलेंज सबसे बड़ा क्या होगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि हर पार्टी की जैसे कि एक सियासी सोच भी होती है और एक ख्वाहिश भी होती है। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हमें क्लियर मेजॉरिटी, अगर हो सके तो 2/3 मेजॉरिटी कौम मियाँ नवाज शरीफ साहब को दोबारा दे 2013 की तरह, ताकि हम जहां आइन में तरमीम की जरूरत है आइन में तरमीम करें, यहाँ कवानीन में तरमीम की जरूरत है कवानीन में लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम सोलो फ्लाइट लेके चलेंगे। हमने 2013 में हमारी जो है वो यानी मखलूक तो हुकूमत बन सकती थी खैबर पख्तूनख्वा में JUI के साथ मिलके, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया। PTI की मेजॉरिटी नहीं थी, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी, मेजॉरिटी नहीं थी, वो बड़ी आसानी से हम बना सकते थे हुकूमत, लेकिन हमने नहीं बनाई। मियाँ साहब ने कहा कि नहीं, वो लार्जेस्ट पार्टी है, चाहे उसके पास मेजॉरिटी नहीं है, इनको मौका दे, उनको हुकूमत हमने दी। तो बात यह है कि वो फिर उसके बाद की बात है कि जो मुल्क की मसाइल हैं, जो मुल्क को पिछले चंद सालों में जहां धकेल के एक भयानक किस्म की मुश्किलात में यानी गिरा दिया गया है, उसमें से निकलने के लिए अगर जरूरत हुई और अगर मियाँ नवाज शरीफ और लीडरशिप ने ये सोचा और मुल्क की मफाद में हुआ, तो शायद दूसरी पार्टी को भी साथ लेकर मेजॉरिटी के बावजूद भी। डॉक्टर साहब, क्या ये बयानी को लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जनरल बाजवा को लेकर, जनरल चूंकि मुस्लिम लीग का बयानिया रहा, अब तो तहरीक इंसाफ भी बहुत सारे हवालों से जनरल बाजवा को ब्लेम करती है, आपकी पार्टी जनरल बाजवा जनरल फैज को ब्लेम करती है, तो आपका इन दो किरदारों के हवाले से क्या बयानिया होगा जब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में वापस होंगे अकाउंटेबिलिटी के हवाले से? देखिए, आप समझते हैं कि जनरल बाजवा जनरल फैज जो दीगर किरदार हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए? देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि मेरा ख्याल है वो बहुत पॉपुलर एक ग्राफिक है। मियाँ नवाज शरीफ साहब जब अभी रिसेंटली उनको जब सज़ा हुई थी, आपको याद होगा, मैं 2017 की बात कर रहा हूँ, और वो आसमान की तरफ देख रहे हैं और उनका वो मीडिया के सामने उन्होंने कहा था कि मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ। मेरे नज़दीक वो है मियाँ नवाज शरीफ का दिल और वो है मियाँ नवाज शरीफ साहब की सोच, और ये दो आपके पास चॉइसेस हैं। आप मुल्क को ठीक करने में लग जाएं या आप अपने इंतकाम और उन चीज़ों के सेटलमेंट में लग जाएं। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जैसे अल्लाह पे छोड़ा, मुझे आप तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में इतनी जल्दी किसी को जो कल्प्रिट्स होते एक्सपोज होते हुए दिखा दें। कितनी जल्दी अपना अरशद मलिक साहब मरहूम ने अपनी कन्फेशन की, कितनी जल्दी जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने कौम को पैगाम दिए, कितनी जल्दी दूसरे शवाहिद सामने आए। तो ये सारी चीज़ें जो है, जब मामला मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अल्लाह पे छोड़ा, तो अल्लाह ताला की ज़ात तो फिर इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, हर चीज़ पे कादिर है। तो जब मैं समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो पूरी तवानाइयाँ हैं वो माजी की तरह कौम की बेहतरी के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए, कौम को दोबारा वो एक अच्छी खुशहाल ज़िंदगी देने के लिए, उनकी मुश्किलात को कम करने के लिए, पाकिस्तान को तरक्की के रोड पर दोबारा चलाने के लिए वो उनके प्रायोरिटीज होंगी। जहां तक मुझे समझ है PMLN बयानियों को लेकर PMLN के अंदर कोई कंफ्यूजन नहीं है किसी किस्म की? देखिए, लीडर बयानियां तय करता है। मेरी सोच हो सकती है, लोगों की सोच हो सकती है, लेकिन 10 बयानियां नहीं होते, लीडर का बयानिया होता है। और लीडर ने तो
آج نہیں 2017 میں کہہ دیتا میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا. میں نے تو آپ کو ابھی عرض کیا ہے کہ آپ دیکھیں کہ کتنی جلدی لوگ کریکٹر ایکسپوز ہوئے ہیں. کبھی اتنی جلدی ایکسپوز ہوئے ہیں کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگر ایکسپوز کیا ہے تو صرف ایکسپوز کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے اکاؤنٹ بھی سیٹل کروائیں گے. کوئی کہیں چھپ رہا ہوتا ہے, کوئی سوشل گیدرنگ سے کوئی وہاں سے بھاگ رہا ہوتا ہے, تو وہ کیا ہے, وہ سارا اللہ تعالیٰ دکھا رہے ہیں. اگر ہم نے یہ اللہ تعالیٰ پہ میاں نواز شریف نے چھوڑا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے کم عرصے میں اس کا نتیجہ ملا ہے اور لوگ دنیا کو دکھا دیا گیا ہے کہ پورا فراڈ کیس تھا, میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی تھی, اور اس کا نقصان 24 کروڑ عوام نے بھگتا ہے, پاکستان نے بھگتا ہے. پاکستان کی ترقی اپنے کئی دہائیوں پیچھے چلی گئی ہے. 24ویں معیشت سے 47ویں معیشت جو ایک سینٹنس ہے یہ بہت میننگ فل ہے. یہ سارا کا سارا سم ٹوٹل ہے تباہی کا. ڈاکٹر صاحب جو معیشت کو کھڑا کرنے کے لیے جو FCIC بنی ہے اس کا آپ کی دور حکومت میں جو آنے والی حکومت ہے اس میں مستقبل کیسا دیکھتے ہیں اور کون سے ایسے اہداف ہیں جن کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جو FCIC بنی ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا یہ ہے کیا, آئی ایم شیور کہ آپ سب کو پتا ہوگا, میں چونکہ اس میں انوالو رہا ہوں. یہ ایک ون ونڈو آپریشن ہے اور پاکستان جو ہے وہ پاکستان از نون کہ پاکستان کو انفارچونیٹلی یہاں جو ہمارے بیوروکریٹک ریڈ رولز ہیں وہ کسی انویسٹر کو یا کسی جو پاکستان میں کام کرنا چاہتا ہے اس کو آسانیاں نہیں دیتے. یہ جو ایک فورم بنایا گیا ہے قانون کے تحت اور بورڈ آف انویسٹمنٹ کے لا کا حصہ ہے اس وقت, اس کا مین مقصد یہ ٹو فیسیلیٹیٹ, جیسے اس کے نام سے بھی ظاہر ہے, اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن جو ہے کونسل. تو اس میں چونکہ تمام سٹیک ہولڈرز بھی موجود ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اور اس کے لیے جو ایک وہیکل چاہیے تھی, میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں, وہ بن چکی ہے. وہ ہے پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ. وہ جو پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ بنا ہے وہ اس کے نیچے آپ ایگریکلچر سب فنڈ بنا سکتے ہیں اور بنائیں گے انشاءاللہ, اللہ نے موقع دیا. اس کے نیچے آپ منرلز کی انویسٹمنٹ کے لیے سب فنڈ بنا سکتے ہیں. اس کے نیچے آپ IT کے لیے بنا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے لیے بنا سکتے ہیں. بنے گئے, یہ پلان تھا. اور یہ جو قانون ہے یہ دنیا میں 60 ملکوں میں سوورن ویلتھ فنڈ کنٹریز نے بنائے ہیں. انڈونیشیا نے یہ فنڈ بنایا, ٹیک آف کر گیا انڈونیشیا. تمام مشکلات ہماری طرح تھی, اس کی بھی آج سے چند سال پہلے وہ اس پہ نکل گیا ہے. تو ہم نے ڈے 1 میں اس فنڈ میں جو کہ ایک پارلیمنٹ کے ایکٹ کے تحت بنا ہے, کمپنی لاء کے تحت نہیں, تو اس لیے بڑا مضبوط فنڈ ہے. یہ مضبوط قانون کے تحت بنا ہے, پارلیمنٹ کے قانون کے تحت بنا ہے ریسنٹلی. اس فنڈ کی ڈے 1 کے اوپر ہم نے جو اس پہ ایسٹس ڈالے ہیں وہ پاکستان کے 2.3 ٹریلین روپیز ہیں آج کی ویلیو, جو کہ $8 بلین ہے. تو اس لیے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہمارا یہ جتنا جو پلان تھا اور جو اللہ تعالیٰ موقع دیا اور ہم الیکشن جیتے تو یہ پاکستان دوبارہ انشاءاللہ اسی طرح ٹیک آف کرے گا. اور پاکستان کے یہ ہے کہ قیام پاکستان سے لے کر پاکستان کے مسائل, فار ایگزامپل بے روزگاری, لا قانونیت, اس کے بعد روزگار, مہنگائی, وہ بھی وہی ہیں اور بیانیاں حل کرنے کا بھی وہی ہے. یہ آخر مسئلہ کب حل ہوگا؟ آپ کو تو آپ بڑے عقل مند ہیں, یہ 24ویں معیشت بنی تو مسئلہ حل ہو گیا تھا نا. 2% انفلیشن تھی, مہنگائی تھی فوڈ کی,